आदाब। आपका हमारे चैनल एजुकेशन फॉर रिवोल्यूशन पर खैर मकदम है। आज मैं जो है इसमें इल्म की इफादियत पर डिस्कस करूंगा कि इल्म की अहमियत क्या है। बेसिकली देखिए, अगर आप हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी देखेंगे तो एक बड़ी ख़ास चीज़ ये पाएंगे कि कुरान का आगाज़, जो रेवोल्यूशन की शुरुआत हो रही है, वो इक़रा से हो रहा है। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, पढ़, खालिक के नाम से पढ़। यानी पढ़ना, इल्म का हासिल करना कितना इंपॉर्टेंट है, आप इसे समझ सकते हो। दूसरी बात कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारका है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर इल्म हासिल करने के लिए चाइना भी जाना पड़े तो जाओ। इसके मायने ये नहीं कि चाइना में बड़ा इल्म रहा होगा उस जमाने में। बात ये थी कि उस वक्त के एतबार से जो टेरेन है, जो जमीन की बनावट है, उसके एतबार से अरब से चाइना बहुत दूर था और इस लिहाज से अगर देखा जाए तो वहां जाना बड़ा मुश्किल था, दुश्वार था। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर इन हालात में भी वहां जाना पड़े तो जाओ। तो इल्म जो है हर किसी के लिए हासिल करना एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, दीनी एतबार से भी, दुनियावी एतबार से भी। लेकिन उससे भी आगे एक और बात बताएं आपको हम कि जब जंग बदर हुआ तो जंग बदर का एक बैकग्राउंड ये है कि पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने असहाब के साथ मक्का से हिजरत करके मदीने आ रहे हैं। अब जाहिर सी बात, आप समझ सकते हो कि अगर माइग्रेशन कर रहा है कहीं से और किसी दूसरे शहर में जा रहा है तो उसको सबसे पहली जरूरत पैसे रुपए की पड़ सकती है। लेकिन जंग बदर में जब कुफार हारे और 70 कुफार को पकड़कर मदीने में लाया गया, उनके हाथों में हथकड़ियां लगाकर, पैरों में बेड़ियां लगाकर, तो हुजूर ने पूछा उनसे, पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, कि तुम में से पढ़ा लिखा कौन कौन है? जिसने जिसने भी इशारा किया कि हम पढ़े लिखे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इनके हाथों की हथकड़ियां खोल दो, इनके पैरों की बेड़ियां खोल दो। और फिर उनसे कहा कि अगर तुम हमारे कुछ लोगों को पढ़ना लिखना सिखा दो तो हम तुम्हें बगैर जो है फिदिया लिए, बगैर वॉर रिपेरेशन लिए आजाद कर देंगे। इसके माने क्या है कि उस जमाने में जब वॉर प्रिजनर्स होते थे तो उनको छोड़ने के लिए लोग उनके घर वालों से एक अमाउंट लेते थे फिदिया के तौर पर, वॉर रिपेरेशन के तौर पर। प्रॉफिट ने कहा कि हम तुम्हें आजाद कर देंगे विदाउट टेकिंग एनी पेनी। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात क्या है कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मैसेज दिया कि अगर तुम्हारे सामने इल्म की बात हो और पैसे की बात हो तो इल्म की तरफ बढ़ो, पैसे की तरफ न बढ़ो आप, क्योंकि इल्म अगर होगा तो फिर सारी चीज आपके साथ होंगी। और यही वजह थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म को यहां तरजीह दी और कहा कि तुम में से जो जो पढ़ा लिखा है वो हमारे कुछ लोगों अगर पढ़ना लिखना सिखा दे तो हम उसे बगैर पैसा लिए जो है, बगैर एक भी पैसा लिए आजाद कर देंगे। और फिर वो किया भी गया। इसी हवाले से एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात, आप सबने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का नाम सुना होगा। आलम इस्लाम के तारीख में जो तमाम अंबिया कराम हैं उनमें एक बड़ा नाम है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। बहुत बड़े नबी भी हैं और बड़े नबी के साथ साथ बहुत बड़े बादशाह भी रहे। ये एक ऐसे बादशाह हैं जिनकी हुकूमत जो है सिर्फ इंसानों पर नहीं बल्कि चरिंद परिंद पर भी रही, यानी चिड़ियों पर, जानवरों पर, तमाम चीजों पर, इवन की जिन्नों पर भी इनकी हुकूमत रही। इन्होंने जब ये अल्लाह से इन्होंने दुआ किया कि अल्लाह हमें एक ऐसी हुकूमत अता कर जो न मुझसे पहले किसी को मिली हो और न मुझसे बाद किसी को मिले, तो अल्लाह तबारक तआला ने इनका टेस्ट लेने की बात की और अल्लाह ने हजरत जिब्रील इस्लाम को भेजा 3 चीजों के साथ। अब वो 3 चीजें इंसानी शक्ल में भेजी गई और वो 3 चीजें क्या थी? इल्म था, उसके साथ दौलत और तीसरी चीज शोहरत। ये 3 चीजें भेजी गई। हजरत जिब्रील इस्लाम आए, सुलेमान अलैहिस्सलाम को सलाम पेश किया और कहा कि अल्लाह तबारक तआला ने आपका एक टेस्ट लेने की बात की है। ये 3 चीजें भेजी हैं, ये इल्म है, ये दौलत है, ये शोहरत है, यानी नॉलेज है, पैसा रुपया है, और ये जो है आपका नेम एंड फेम है। आप इनमें से जो चाहो वो पिक कर सकते हो, लेकिन एक ही ले सकते हो। जैसे आमतौर पर एग्जाम वगैरह में होता है, ऑब्जेक्टिव टेस्ट वगैरह में, कि आप कोई एक चुन लो, ठीक है, वही मामला यहां पर हुआ। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और उन्होंने इल्म का हाथ पकड़ लिया। जब इल्म का हाथ पकड़ लिया उन्होंने तो अपने तक खींच लिया। जिब्रील अमीन ने कहा इन दोनों से जो दौलत और शोहरत थे कि अब तुम चलो। तो इन दोनों ने पलट के एक बात कही, कहा कि जहां अल्लाह का कानून है, जहां पर इल्म होगा वहां दौलत भी होगी, वहां शोहरत भी होगी। अब इसको जरा आप जो है अपने समाज में देखिए, किसी भी सोसाइटी में जाइए, जिस भी सोसाइटी में, जिन फैमिलीज में भी क्वालिटी एजुकेशन है, तो वहां पर आमतौर पर आप देखेंगे कि उनके पास पैसा भी है, दौलत भी है, शोहरत भी है, उनकी इज्जत भी है, क्योंकि ये चीज जुड़ी हुई है। तो इसलिए इल्म की बड़ी अहमियत है।
اور قرآن پاک میں بار بار اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کو کہا کہ کیا عالم اور جاہل برابر ہو سکتے ہیں؟ کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ تو اس لیے میری ایک گزارش ہے آپ تمام لوگوں سے جو ہماری بات کو سن پا رہے ہیں کہ کوشش یہ کریں کہ خود بھی تعلیم یافتہ ہوں، خود بھی سیکھیں اور اپنے بچوں کو بالکل ہی تعلیم یافتہ کریں، کیونکہ ان کے مستقبل کے لیے چاہے بات یہاں دنیا کی ہو چاہے دنیا کی بات کی ہو، اس پر بہت کچھ یہ منحصر کرتا ہے، ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اور علم کے بغیر پھر ایک انسان کے ساتھ اور ایک دقت آتی ہے علم کے بغیر، کیونکہ جو آدمی پڑھا لکھا نہیں ہوتا ہے تو پھر اس کو پریشانی یہ ہوتی ہے۔ اب پڑھا لکھا ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ صرف آپ نے اسکول میں پڑھ لیا، اس کے معنی یہ بھی ہے کہ آپ نے نالج کہیں سے بھی حاصل کیا، تو اگر نہ کرنے کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو مینٹل ہورائزن ہے، جو سوچنے کا دائرہ ہے، وہ بہت ہی چھوٹا ہوتا ہے۔ اور جو انسان پڑھا لکھا ہوتا ہے اس کے لیے ایک دنیا جتنی آپ نگاہیں آپ کی دور تک جا سکتی ہیں وہاں تک آپ کی دنیا ہے۔ تو علم کی اسی لیے بڑی اہمیت ہے اور ہر انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے آپ کو جو ہے لگائے اس کی طرف تاکہ وہ علم حاصل کر سکے۔ اور اگر آپ اسلام کو دیکھیں تو اسلام کی سب سے بڑی تعلیم تو علم کو لے کر رہی، اور اس سے بڑی بات کیا رہی کہ اس نے علم کو عام کیا، کسی کو اس پر پریویلیج نہیں دیا کہ آپ فلاں صاحب ہے تو آپ ہی پڑھ سکتے ہیں، آپ فلاں صاحب ہے تو آپ نہیں پڑھ سکتے ہیں۔ اس نے ہر کسی کو پڑھنے کی بات کی اور سب کو آگے لے کر آنے کی بات کی۔ یہ جو ہے بہت بڑی ایک کنٹریبیوشن ہے اسلام کا، بہت سارے کنٹریبیوشن کے ساتھ ساتھ میں بات کر رہا ہوں کہ اس نے جو ہے لوگوں کو پڑھنے کی طرف بڑھنے کی بات کی۔ اب علم کے ساتھ ایک اور خاص بات جو حاصل کرنے کی اگر ہم لوگ بات کریں تو اس کے لیے ڈیڈیکیشن چاہیے ہوتا ہے۔ جو لوگ اس میں اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ کرتے ہیں تو وہ پھر کامیابی کی جو ہے منزلیں بھی حاصل کرتے ہیں۔ کمپٹیشنز وغیرہ کی اگر بات کی جائے تو اس اعتبار سے علامہ اقبال سے آپ سب لوگ واقف ہیں، شاعر مشرق کہے جاتے ہیں، اور وہ جو ہے ان کے اشعار صرف عشق و معاشقے سے ریلیٹڈ نہیں ہوتی ہیں بلکہ وہ ایک مسئلہ راہ بھی دیتے ہیں۔ وہ تو انہوں نے ایک بڑی خوبصورت ایک بات کہی ہے اپنے اشعار کے انداز میں، کہا کہ یقین محکم عمل پہم محبت فاتح عالم، یقین محکم عمل پہم محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں ہے مردوں کی یہ شمشیریں۔ مطلب کیا ہے کہ جس کام کو آپ نے کرنا ہے، یعنی اگر علم حاصل کرنے کی طرف بڑھ رہے ہو آپ، تو پہلے وہ یقین پیدا کرو کہ ہاں میں یہ کام کر سکتا ہوں، یہ چیز حاصل کر سکتا ہوں۔ دوسری چیز کہ آپ انسیسنٹ ایفورٹ دو، کنٹینیوس اس میں ایفورٹ دو، اپنا لگاتار کوشش۔ اور تیسری امپورٹنٹ بات اس میں کہ آپ جو کام کرو ڈیڈیکیشن کے ساتھ کرو، اس سے محبت ہو۔ اگر یہ تین چیز جڑتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے، انسان فاتح عالم بنتا ہے، یعنی وکٹر آف دا ورلڈ بنتا ہے۔ اسی کو اگلی لائن میں علامہ نے کہا کہ جہاد زندگانی میں، ان دا اسٹرگل آف لائف، جہاد زندگانی میں ہے مردوں کی یہ شمشیریں۔ جو اسٹرگل لائف کا ہے اس میں انسان کے لیے یہ ایک امپلیمنٹ کے طور پر کام کرتے ہیں۔ تین چیزیں، یقین کا ہونا پہلی ضرورت، جو کام کر رہے ہو آپ اس میں یقین ہو کہ آپ وہ کر سکتے ہو۔ دوسری بات، جب یقین پیدا ہوگا تو آپ کو انسیسنٹ ایفورٹ کرنا ہے۔ اور تیسری بات کہ آپ جو ہے اس کو محبت کے ساتھ کریے، ڈیڈیکیشن کے ساتھ کریے۔ آخری بات اس حوالے سے، بعض اوقات لوگ سوچتے ہیں کہ میں تو پڑھ رہا ہوں اور یہ پڑھنا جو ہے وہ میرے طور پر ایک ذاتی طور پر میری کوشش ہے، لیکن اس کے ایک پیچھے ایک بڑا زبردست ایک معاملہ یہ ہے کہ اگر آپ کوئی پڑھائی کر رہے ہو، علم حاصل کر رہے ہو، اگر نیت صرف آپ کی اتنی ہو جائے کہ جو اس سے ہمیں طاقت ملے گی ہم اس سے غریبوں کی مدد کریں گے، لوگوں کے کام آئیں گے، لوگوں کی جو ہے فلاح بہبودی کے لیے اس کا استعمال کریں گے، تو آپ یقین مانو آپ کا ایک ایک منٹ پڑھنا بھی جو ہے عبادت کے برابر ہے۔ وجہ کیا ہے کہ بخاری شریف جو آپ جانتے ہو کہ آفٹر دا قرآن دا موسٹ ریورڈ بک ان دا ہسٹری ان دا اسلام، اس میں ایک بڑی خوبصورت بات ہے جو بالکل آغاز میں ہی جو پہلی حدیث مبارکہ اس میں کوٹ کیا ہے حضرت امام بخاری نے، وہ کہتے ہیں اس میں پہلی حدیث کیا ہے، انما الاعمال بالنیت، کہ عمل کا دار و مدار نیت پر ہے۔ ایوری ایکشن ڈیپینڈس اپون دا انٹینشن۔ تو اگر انٹینشن آپ کا اچھا ہو جائے علم کو لے کر کہ میں جو حاصل کر رہا ہوں اس سے جو مجھے طاقت ملے گی، تو اس کا استعمال میں جو ہے لوگوں کے لیے فلاح بہبود کے لیے کروں گا، لوگوں کے بھلائی کے لیے کروں گا، غریبوں کی مدد کے لیے کروں گا، انصاف کو قائم کرنے کے لیے کروں گا، تو یہ آپ کا پڑھنا جو ہے انشاءاللہ بہت فائدہ مند ہو جائے گا اور یہ آپ کی عبادت میں بھی شمار ہوگا۔ کام جو بھی کرے انسان عبادت کی نیت سے کرے۔ آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔